नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि आज हम उस मौजू को देखने जा रहे हैं जो हकीकत में उम्मत मुसलमा छोड़ चुकी है, भूल चुकी है। या तो वोट हम कहते हैं कि हम डालने नहीं जाते जी, हम तो बड़ा शरीफ आदमी हैं, या डालने जाते हैं तो हम कहते हैं कि हमें बरादरी को वोट देना है, अपने रिश्तेदार को वोट देना है, अपने हमसाए को वोट देना है। किसी के कहने पे हम वोट डालने चले जाते हैं। हम ये नहीं सोचते कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह फरमान है। सबसे पहले मैं आपको वो गुजारिश करता हूँ कि बुखारी की एक हदीस में दर्ज है, इब्ने उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके रावी हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपका ईमान उस वक्त मुकम्मल होता है जब आप दुनिया के हर अमल से पहले ये देखते हैं कि मेरा रब इससे राज़ी है कि नहीं। जिसने अल्लाह के लिए रोका, अल्लाह के लिए दिया, अल्लाह के लिए अलहदा हुआ, अल्लाह के लिए जुड़ा, उसने अल्लाह के लिए तमाम मामलात को किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका ईमान मुकम्मल होता है। यानी अगर किसी ने वोट मांगा तो उसने इस अंदाज से दिया कि मैंने आप इसको अल्लाह को हिसाब देना है, और अगर तो ये अल्लाह के यहाँ मकबूल है मेरा वोट देना तो मैं इस शख्स को वोट दूंगा, और अगर अल्लाह इससे नाराज़ होता है, मुझे किसी बरादरी और किसी रिश्तेदारी और किसी हमसायगी और किसी मसलक को नहीं देखना, मुझे ये देखना है कि मेरा रब किस तरह राज़ी होता है। तो ये वोट की बुनियादी जो चीज़ है ना, उलमा ने इसको 3 हिस्सों में रखा है। उन्होंने कहा वोट एक शहादत है, वोट एक अमानत है, और वोट एक जिम्मेदारी है कि आप एक नुमाइंदा चुनने जा रहे हैं, और आपने वो नुमाइंदा उस अंदाज में चुनना है कि मैं उस नुमाइंदे को वोट दूंगा जो आगे जाके असम्बली में हमारी नुमाइंदगी करेगा। जितने वो भलाई के काम करेगा उसका वोट डालने वाले को भी अजर होगा, और अगर वो बुराई करेगा, लूट खसूट करेगा, तो जितनी वो बुराइयां करेगा उस वोट डालने वाले को भी उस सारा गुनाह उसके हिस्से में भी आएगा। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, हमें इस बात का बहुत एहतमाम करना है कि उलमा हमें क्या इसकी देते हैं कि किस अंदाज में आपको वोट में अपना हिस्सा डालना चाहिए, और फिर हम देखेंगे उलमा क्या कहते हैं, और फिर हम देखेंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें हमें क्या रहनुमाई दी है, अल्लाह हमें क्या कहता है। इसको बुनियाद बना के जब हम चलेंगे तो फिर वो बुनियादी तब्दीली आएगी। आपने अफराद को तब्दील करके देख लिया है, लेकिन पाकिस्तान में कोई तब्दीली नहीं आई। इसलिए जब तक निज़ाम नहीं बदलेगा तब तक कोई तब्दीली नहीं आएगी। और कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने वाज़ेह तौर पे फरमाया था कि ये जो पाकिस्तान बनाना है ये मेरे बस की बात नहीं थी, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूहानी फैज़ था जिसके नतीजे में पाकिस्तान बन गया है। अब आप लोगों की जिम्मेदारी है कि वो इसको खिलाफत राशिदा का एक नमूना बनाए, यानी पाकिस्तान को खिलाफत राशिदा का नमूना बनाए, और फिर अल्लाह ताला अपने उस वादे को पूरा करे कि पूरी दुनिया में अल्लाह के निज़ाम को बर्पा करने के लिए मुसलमानों को पूरी दुनिया की सरबराही अता करे, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान था। और ये उन्होंने सुन रखा था, उसी बुनियाद पर उन्होंने ये बात की कि एक वक्त आएगा कि मेरी उम्मत को पूरी दुनिया की सरबराही अल्लाह ताला अता करेगा। तो ये कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने वाज़ेह तौर पे फरमाया था। किसी ने पूछा आपका मंशूर क्या होगा, तो उन्होंने कहा हमारा मंशूर तो 1400 साल पहले अल्लाह का वो पाक कलाम है, वो हमारा मंशूर है, वही हमारा दस्तूर है, वही हमारा तरीक़ाकार है। तो मैं आपको अपने उस टॉपिक पे अब आके जो वोट की 3 चीज़ें हमें उलमा ने बताई हैं कि वोट एक शहादत है, वोट एक अमानत है, वोट एक नुमाइंदों को चुनने की जिम्मेदारी है। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मौलाना मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक उनका तारीख़ी फतवा मौजूद है कि इंतखाबात में वोट की शरई हैसियत एक शहादत की सी है। और शहादत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है ये मैं आपको गोशगुजार करूँगा। फिर आप मौलाना मोहम्मद तकी उस्मानी से किसी ने पूछा था वोट के बारे में, तो उन्होंने कहा था जिस तरह झूठी गवाही देना एक हराम चीज़ है, इसी तरह गवाही को छुपाना भी हराम है। यानी ये एक शहादत का दर्जा रखती है। उन्होंने इसको सेकंड किया था, और उन्होंने तो वाज़ेह तौर पे ये फरमा दिया था कि सियासत और सियासतदानों ने ये सियासी तालाब को गंदा कर दिया है। अब मुसलमानों की जिम्मेदारी है या तो इसके पास से होकर गुजर जाए और इससे
اپنے دل کو علیحدہ کر لے کہ ہمیں کیا، یہ تالاب گندا ہو گیا تو ہوتا رہے، اور اس کو بدماشوں اور چوروں اور لٹیروں کے حوالے کر دے، یا پھر وہ اس کو صاف کرنے کی کوشش کرے۔ اور اس کوشش میں پہلا کام ووٹ کا صحیح استعمال ہے، تاکہ آپ تبدیلی کے لیے ان لوگوں کو آگے لائیں جو واقعتاً پاکستان کے خیر خواہ ہیں، جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے ان فرمودات کی روشنی میں یہاں اللہ کا نظام برپا کر سکتے ہیں، اور اس روشنی میں یہاں وہ سکون میسر آئے گا کہ غریب امیر اور ہر کوئی وہ ساری سہولتیں انجوائے کر سکے گا۔ یہ قوم کے اندر خیر باقی ہے، اس کے اندر خیر کا جذبہ بھی باقی ہے، لیکن ووٹ کے صحیح استعمال نہ کرنے سے وہ کام ہی نہیں ہو سکا، وہ نتیجہ برآمد نہیں ہو سکا جس کے لیے یہ ملک بنایا گیا تھا۔ سورۃ النساء کی آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں اہل امانت کے سپرد کر دو۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں سورۃ النساء آیت نمبر 58 میں کہ امانتیں اہل امانت کے سپرد کر دو۔ پھر سورۃ الانفال کی آیت نمبر 27 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، مت خیانت کرو اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ، اور نہ تم خیانت کرو اپنی امانتوں میں۔ یعنی ووٹ ایک امانت ہے، پورے علماء کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس امانت کو اس طرح ادا کرو کہ جو اس کا حق ہے، اور ووٹ امانت اس کے حوالے کرو جو اس کا صحیح حقدار ہو۔ یہ بخاری کی حدیث نمبر 59 ہے جلد اول میں۔ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عرابی یعنی گاؤں کا رہنے والا آیا، اس نے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا کہ قیامت اس وقت آئے گی جب امانت ضائع ہو جائے گی۔ تو اس نے کہا امانت کب ضائع ہوگی، یہ وقت کب آئے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب لوگ اپنی ذمہ داریاں نااہل لوگوں کے سپرد کر دیں گے۔ یعنی یہ امانت اگر صحیح آپ نے ادا نہیں کی تو پھر نااہل لوگ جو ہے نا وہ آپ پہ مسلط ہو جائیں گے۔ ایک اور بخاری کی حدیث نمبر ہے 2569 جس میں ابو سفیان اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، ہرقل کے دربار میں تھے، تو ہرقل نے پوچھا بتاؤ جو نبی آپ کے وہاں آئے ہیں وہ کیا آپ کو حکم دیتے ہیں؟ تو انہوں نے بڑی وہ تاریخی فکرہ کہا تھا کہ وہ ایفائے عہد کا اور امانت کو ادا کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ تو ہرقل نے کہا تھا یہ تو انبیاء کا کام ہے، یہ تو نبیوں کی سنت ہے کہ وہ امانت کو ادا کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں اور دوستو، مجھے اور آپ کو بنیادی طور پہ اس کو اس طرح لینا ہے کہ ہم نے، بلکہ ایک اور حدیث ہے بخاری کی 2570 جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو منافق ہے اس کی 3 نشانیاں ہیں۔ اس میں 3 نشانیوں میں یہ بھی ہے کہ وہ امانت کو صحیح طور پہ ادا نہیں کرتا۔ اگر آپ اس حدیث کو جو میں پہلے گزارش کر چکا ہوں ذہن میں رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک تم اپنی ہر کام میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو نہ دیکھو، اس کے حکم نہ دیکھو۔ دوسری چیز شہادت کی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ امانت بھی ہے اور شہادت بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حکم دیتا ہے کہ شہادت ہرگز نہ چھپاؤ، جو شہادت چھپاتا ہے اس کا دل گناہ آلودہ ہے۔ یعنی وہ پاک دل والا آدمی نہیں ہے بلکہ آلودہ گناہ والا ہے۔ تو اس میں صحیح بخاری کی ایک حدیث بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں میں کبائر گناہ نہ بتاؤں جو گناہ کبیرہ ہیں؟ تو لوگوں نے کہا ضرور بتائیے۔ تو آپ نے فرمایا کہ وہ ہے جھوٹی گواہی دینا، یعنی جھوٹی شہادت دینا۔ اسی لیے مولانا تقی عثمانی نے اور ہمارے مفتی اعظم نے فرمایا تھا کہ ووٹ نہ دینا گناہ کبیرہ ہے، اور غلط ووٹ دینا، ووٹ نہ دینا گناہ کبیرہ ہے، اور غلط آدمی کے حق میں ووٹ دینا یہ بھی گناہ کبیرہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ گناہ کبیرہ اللہ معاف نہیں کرے گا جب تک توبہ نہ کی جائے۔ تو میرے بھائیوں اور دوستو، الیکشن قریب ہیں، 2018 میں اب آپ اپنا ووٹ استعمال کریں گے۔ آپ ان تینوں چیزوں کو ذہن میں رکھیں کہ ووٹ ایک شہادت ہے، ووٹ ایک امانت ہے، ووٹ ایک نمائندہ چننے کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ نے ان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی روشنی میں اپنا ووٹ ڈال دیا تو پھر انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان امن کا گہوارہ بنے گا، پھر یہاں انصاف ہوگا، عدل ہوگا، پھر یہاں یہ حساب لگایا جائے گا کہ ہم نے 15,000 تنخواہ تو کر دی ہے کسی کم سے کم سرکاری ملازم کی، کہ 15,000 میں اس کا گزارا بھی ہوتا ہے کہ نہیں؟
پھر یہ نہیں ہوگا کہ 5 ارب روپیہ سرکاری افسروں کا مقرر کیا گیا کہ جو اچھا کام کرے گا اس کو دیا جائے گا. یہ 5 ارب روپیہ اگر غریبوں کی بھلائی کے لیے، تعلیم کے لیے، علاج کے لیے صرف کیا جاتا تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ خدا را اس بات کو سوچئے، ورنہ 5 سال آپ کو بھگتنا پڑے گا. اللہ تعالی ہمیں ووٹ کا صحیح حق استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.